लाड़काना जब आते हैं तो फिर दिल चाहता है कि आप लोगों से बात ज़रूर की जाए, कुछ आपसे सीखते भी हैं। और लाड़काना का जो पाकिस्तान की सियासत में रोल है, इसलिए हम चाहते हैं कि कुछ पाकिस्तान की बात लाड़काना में आके की जाए। तो जो सूरत हाल है, जहां आजकल मुल्क को सियासी कुव्वतों ने पहुंचा दिया है, हम समझते हैं कि जिस मुल्क में 10 करोड़ लोग 2 वक्त की रोटी जिन्हें मसला हो, तो अवामी नुमाइंदों की ज़िम्मेदारी होती है कि वो अवाम के मसाइल के लिए भी इकट्ठे हों। हमारी कौम में जान है, और हमारी कौम जब इकट्ठी होती है तो बड़े फैसले भी करती है। जिस अंदाज से अमेरिकन्स ने हमें फंसाना चाहा, ये वही है जैसे सोवियत यूनियन जब निकल रहा था तो उसने उस वक्त ज़ियाउल हक को एक जुनेद साहब की गवर्नमेंट करवाई, फिर उसके बाद ज़ियाउल हक साहब खुद फारिग हो गए। आज भी चूँकि एग्ज़िट है इनका अफ़गानिस्तान से, तो ये वहाँ इंडिया की बालादस्ती करा के खुद निकलना चाहते हैं, लेकिन ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत कमज़ोर होगी तो शायद वो अपने इरादों में कामयाब हो जाए। और इसी वजह से आप देखिए कि कैरी लुगरविल से ओसामा का एबटाबाद ऑपरेशन हो, नेवल बेस इशू हो, सलाला चेक पोस्ट हो, या मेमो स्कैंडल हो, ये सब कुछ पाकिस्तान के इदारों को लड़ाने की साजिश है। और लाजिम बात है कि साजिश जब CIA तैयार कर रही हो तो वो साजिश लाजमी कामयाब हो जाती है, और कोई भी शख्स जो है उनका आलाकार बन जाता है। तो जिस अंदाज़ में आज मुल्क पहुंचा हुआ है, हम समझते हैं कि आज ज़रूरत यह है कि कोई एक पार्टी, कोई एक शख्स, कोई एक इदारा इस वक्त मुल्क को उस अंदाज से नहीं चला सकता। आज फ़र्ज़ बनता है तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ का कि ठीक है, इलेक्शन का इंतज़ार करें और किसी एक को ज़िम्मेदार ना समझें, किसी एक पार्टी को ज़िम्मेदार, सब मिलकर इस वक्त मुल्क की बेहतरी के लिए इकट्ठे हो जाएं। और जिस अंदाज से हमने नेटो सप्लाई को बंद कर दिया है, हमने शमसी एयर बेस का मसला हल कर लिया है, इसलिए अगर हम कौमी सतह पर इकट्ठे हो जाएं तो मैं समझता हूं कि मुल्क के जो 3 बड़े इशूज़ हैं इस वक्त, एनर्जी, 3 E's, एनर्जी, एजुकेशन और एनर्जी और इकॉनमी, इनको इस वक्त हमें मिलकर हल करना पड़ेगा, फिर ये सारे इशूज़ हल हो जाएंगे सारे। इसके लिए हमें सबको इकट्ठा होना चाहिए। दूसरी जानिब आज ही मैं अभी यहाँ आने के बाद मैंने सर्किट हाउस में देखा कि जी मियाँ साहब ने कहा है कि जो पार्लिमानी कमेटी है वो नहीं होनी चाहिए थी। तो एक पार्लिमानी एक जमात, जमहूरी जमात की तरफ सर इस किस्म का बयान, मैं समझता हूँ कि जमहूरी इदारों की बेइज्जती है, एक जमहूरी इदारों के ख़िलाफ़ साजिश है, और पार्लियामेंट की इसके अंदर जो है उन्होंने समझने के हद की है कि उन्होंने पार्लियामेंट पे एतबार नहीं किया। तो बात यह है कि अगर पार्लियामेंट पे एतबार नहीं है तो फिर किस इदारे पे एतबार करेंगे। तो बात यह है कि वक्त यह है कि हम समझते हैं कि इलेक्शन अर्ली हो सकते हैं, अगर सब इकट्ठे हो जाते हैं तो ठीक है, अर्ली इलेक्शन हो जाए, लेकिन कोई भी नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल कोई भी पाकिस्तान में कोई एक्टिविटी मुल्क के फ़ायदे में नहीं रहेगी। और उसकी मिसाल ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आज़म मई में जो गवर्नमेंट इसलिए ज्वाइन की थी, हमें चाहते थे हम 3 साल पहले ज्वाइन कर सकते थे। हम समझते थे कि मुल्क को ख़तरात हैं, हमने मुल्क के इस्तेहकाम और जमहूरियत के तसलसल के लिए गवर्नमेंट ज्वाइन की है। और इंशाअल्लाह हम वो लोग नहीं हैं जो ब्लैकमेलिंग करें, हम इंशाअल्लाह साथ चलेंगे, गवर्नमेंट के साथ रहेंगे, और जिस किस्म का कोई अगर इशूज़ आते हैं मुल्क के हवाले से, मुल्क के मामले को हम गवर्नमेंट के साथ डट के खड़े रहेंगे और साबित करेंगे एक इत्तेहादी के तौर पे कि हम कैसे खड़े होते हैं। तो ये हमने तय किया है। और इसके अलावा सियासी अदम इस्तेहकाम जो इस वक्त मुल्क में पैदा किया जा रहा है, उसके लिए कुछ प्लान्स हैं हमारे पास, और हम उसके तहत आगे बढ़ना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि इस वक्त एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई जाए और तमाम लोगों को उस पर इकट्ठा किया जाए, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को इकट्ठा किया जाए, और ये सोचा जाए कि ठीक है, लेट द कोर्ट डिसाइड, लेट द पार्लियामेंट डिसाइड के इशूज़ का क्या बनता है। लेकिन हम तो दीगर मामला जो मुल्क हैं, जो आम आदमी का मसला है, देखिए आम आदमी का मसला है महंगाई, बेरोज़गारी, करप्शन को रोकना है, एनर्जी का इशू है बहुत बड़ा, एजुकेशन हमारे पास नहीं है, इसके लिए सबको इकट्ठा हो जाना चाहिए। मुस्लिम लीग कायदे आज़म इकट्ठी है, और इंशाअल्लाह हम किसी लहर के हम साथ नहीं जा रहे, हम किसी शहर के साथ नहीं जा रहे, हम एक अपनी एक डायरेक्शन के तहत चल रहे हैं। हमारी पार्टी वो है जिसने पाकिस्तान बनाया था, और आज इंशाअल्लाह 1906 की पार्टी हमारी बनी हुई है, आज उसकी 4 दिन पहले हमने उसकी 106वीं सालगिरह भी की है। तो हम इंशाअल्लाह इस वक्त के अंदर पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए, पाकिस्तान को बचाने के लिए भी हम अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे, और इंशाअल्लाह इसके अंदर हम चलते रहेंगे। मां बाकायदा पंहिंजो मौक़िफ़ ॾेई चुको आहियां, ऐं असांजी उम्मीद आहे त इहो हाणे असांजे दोस्तनि जी वफ़ादारी मटाइण जी कोशिशि न कंदा,
असांखे उम्मीद आहे त हाणे असां ॻाल्हियूं थियूं आहिनि, हाणे असांखे मां सम्झां अहिड़ी शिकायत कोन थी। ठीकु आहे, उन्हनि हिकिड़ी अटैम्प्ट कयो, इहो उन जो मतिलबु इहो बि आहे त असां वटि सुठो स्टफ मौजूदु आहे, असांजो सुठो पॉलिटिकल स्टफ असां सां गॾु आहे, इन करे शायदि कोशिशि हूंदी, पर हाणे ईअं कोन थींदो। हम एक हुकूमत की इत्तेहादी जमात हैं और हमने वो किरदार अदा किया है कि हम जिस वक्त से गवर्नमेंट में आए हैं हम समझ रहे थे कि हुकूमत शायद अकेले सर जो प्रेशर्स आ रहे हैं, साजिशें अमेरिकन तैयार कर रहे हैं और जो हमारे मुल्क को जिस अंदाज से एक गिरदार में फंसाया जा रहा है, शायद हुकूमत इकट्ठा अकेले फिर फैसला ना कर सके। तो हमने हमारे आने के बाद मरकज़ी सतह पर भी और प्रोविंस में भी आप देखें कि आज ब्लैकमेलिंग से निकल गए हुकूमत, आज कमिश्नरी निज़ाम मौजूद है, तो इसलिए कि हम गवर्नमेंट के साथ मौजूद हैं। तो इसमें ये हमारा आइडिया है कि कोई एक पार्टी इस वक्त मुल्क को मसाइल से नहीं निकाल सकती। तो ठीक है, इलेक्शन जब अनाउंस हो तब अपनी सियासत करें, लेकिन इस वक्त सब लोग इकट्ठे होकर, इसमें हमारा एक आइडिया है, हमने फ्लोट किया है और इंशाल्लाह हम आगे बढ़ेंगे कि तमाम इकट्ठे हों और बजाय इसके कि डिस्टेबलाइज़ करें, मुल्क को डिस्टेबलाइज़ करें, इस वक्त सिस्टम को बचाने की ज़रूरत है। देखिए, हम समझते हैं कि लोगों के मसाइल, मैं सही समझता हूँ कि 100% अभी तक हल नहीं हो सके, लेकिन इत्तेहादी और हुकूमत इस कोशिश में है कि जितनी ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरी हो सकती है। मसला ये है कि मुल्क को बैरून ख़तरात भी बहुत हैं। इस वक्त अगर गवर्नमेंट को 4 लोग इकट्ठे हों और 4 लोग धक्के दे रहे हो तो उसका फ़ायदा हमारे मुल्क दुश्मनों को होगा। इसलिए हम चाहते हैं कि सब लोग एक ग्रिड पे इकट्ठे हों। ठीक है, जब इलेक्शन अनाउंस होता है उस वक्त अपने तोपों के रुख बेशक एक दूसरे को खोल दिए जाए। देखें जी, जब इत्तेहादी हुकूमतें होती हैं उसके अंदर इस किस्म के इशूज़ चलते रहते हैं और उसमें जब हमने देखा कि बड़ा इत्तेहाद सिंध में एक बड़ा इत्तेहादी इनके पास आ रहा है, तो हमने ख़ुद वॉलंटरीली कहा कि ठीक है, बेशक हमारे डिपार्टमेंट उनको दे दिए जाएँ। तो इत्तेहादी जमातों में होता है और अब जो मैं आइंदा मैं देखता हूँ कि सिनेरियो में लग रहा है कि ज़्यादा बड़े इत्तेहाद बनेंगे अब तो। देखिए, हमारा, आप सही कह रहे हैं, बिल्कुल हम एक अहम इत्तेहादी हैं और हमारी मीटिंग्स चलती रहती हैं। इस वक्त हमने समझा कि जो मुल्क की सिचुएशन है, इस वक्त बजाय इसके कि हम अपने इख्तलाफ करें, हमने मुल्क की खातिर और जो इस वक्त सियासी सूरत हाल को हमने कंट्रोल करने के लिए हमने साथ दिया। पहले भी साथ थे हम, लेकिन हमने तय कर लिया कि हमारे ज़ाती पोर्टफोलियो के इशूज़ हमारी ज़ात के हैं, उनसे बालातर होकर हम मुल्क के लिए इकट्ठे हैं और हम समझते हैं कि हम एक इत्तेहादी की हैसियत से, एक बेहतर इत्तेहादी की हैसियत से हम साथ चलेंगे और इसीलिए हम वो हमारे सेकेंडरी इशूज़ रह गए हैं। अब हम चाहते हैं कि सब मुल्क की मामलात को परेशानी से निकालें। देखिए जी, यहाँ हम अल्लाह के करम से कायद आज़म की जमात हैं और इस वक्त हमारे 51 लोग हैं, लेकिन उसमें से कोई हम ख्याल में है, कोई पार्टी छोड़ गया है, लेकिन हमारे इलेक्टेड मेंबर्स हमारे बहुत सारे हमारे साथ खड़े हुए हैं और रास्ते दोनों, देखिए हर जगह 2 गेट होते हैं, एक एंटर एक एग्ज़िट। अगर एग्ज़िट गेट खुला हुआ है तो एंट्रेंस भी खुली हुई है हमारे पास। तो इंशाल्लाह हमारी एक पाकिस्तानी खालिक जमात है और हमारे पास जो हैवी वेट कैंडिडेट्स या हमारी पर्सनैलिटीज़ जो हैं वो हमारे साथ खड़े हुए हैं। हमारा एक वर्कर, एक नज़रिए के साथ हमारे साथ है। तो मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म का मुस्तकबिल बहुत बेहतर समझता हूँ और जिस अंदाज से, देखिए हमारी सियासत चौधरी शुजात हुसैन की एक बुर्दबारी की सियासत, एक परवेज़ इलाही एक बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर और मुशाहिद हुसैन सैयद एक बेहतरीन दानिश्वर। हमारे पास जो स्टफ़ मौजूद है, इसी नीचे तक आ जाएँ तो जो स्टफ़ हमारे पास है शायद दूसरी पार्टीज़ के पास नहीं है। बिल्कुल हम हामी हैं, लेकिन हम समझते हैं कि सूबे लिसानी बुनियाद पर नहीं बनने चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटिव बुनियाद पर, और जहाँ के लोगों की डिमांड हो पूरे सूबे वालों। लिसानी सूबे की हम ख़िलाफ़ हैं। हम समझते हैं कि पंजाब में, जनूबी पंजाब में सूबा बनना चाहिए। हज़ारा के लोगों की डिमांड है, हम उसको सपोर्ट करते हैं, सूबा बनना चाहिए, लेकिन हम वाज़े करते हैं कि सिंध में किसी भी किस्म के सूबे की ना गुंजाइश है, ना कभी उसकी हम हिमायत करेंगे। ॾिसो, पार्टी असांजी पंहिंजी पार्टी है ऐं मुशर्रफ साहब अचे, मां चवां सभिनी खे सियासत में रस्ता खुलियल हुजणु घुरिजनि। जेकॾहिं मुशर्रफ बि अचे थो, इमरान साहब बि सियासत में एक्टिव थी वियो आहे, त कोई इशू कोन्हे, पर असांजी पंहिंजी पार्टी आहे। असां न कॾहिं वञूं पिया, न किथे ज़म पिया थियूं। इंशाअल्लाह पंहिंजो असां पॉलिटिकल असांजी सफ़र जारी रहंदो। पाकिस्तान मुस्लिम लीग असांजे अॻे कुझु लॻियल कोन्हे, क्यों मीडिया लॻाईंदी आहे, असां न लॻाईंदा आहियूं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग आहे, इंशाअल्लाह इहो पाकिस्तान मुस्लिम लीग रहंदी, हलंदी ऐं कॾहिं साइज़ नंढो थींदो, कॾहिं वॾो थींदो। देखिए जी, अगर सब लोग इस पे मुत्तफिक हैं तो बजाय इसके कि कोई सियासी बहरान आए, तो अगर आइनी तौर पर कबल वक्त इंतखाब आइनी हल है और अगर उस पर तमाम, और एक और ये मेरी कुछ इतला भी है कि शायद सेनेट के इलेक्शन भी कुछ कबल वक्त होंगे और जनरल इलेक्शन भी कुछ कबल वक्त होंगे और इसमें शायद PMLN भी ऑन बोर्ड है
اور اس میں ضامن موجود ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر آئینی طور پہ جو سیاسی اکائیاں ہیں پارلیمنٹ کے اندر وہ اگر قبل از وقت انتخاب پہ سب تیار ہوتی ہیں بجائے اس کے کہ ہم کسی سیاسی بحران کی طرف جائیں, ہم اداروں کے ٹکراؤ کی طرف جائیں, اگر انتخابات ہو جاتے ہیں تو اس میں کوئی برائی نہیں. دیکھیں جی, میں سمجھتا ہوں کہ نون لیگ کا تو آوے کا آوائی بگڑا ہوا ہے. میاں صاحب ڈائریکشن لیس چل رہے ہیں. میاں صاحب تنہائی کا شکار ہیں. ان کا کچھ پتہ نہیں ہوتا, آج کوئی بیان دیتے ہیں, کل کوئی بیان دیتے ہیں. جس انداز سے دیکھیں منصور اعجاز کیس میں ہمارے ملک میں ایک ایشو لا کے کھڑا کر دیا گیا ہے اور اس کو اکرم شیخ وکیل دے دیا گیا. اس سے سب سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ملک میں سیاسی افراتفری پیدا کرنے کے لیے ٹھیک ہے ایک سازش ہے. میں نہیں کہتا کہ وہ کچھ نہیں ہے, وہ ایک ایشو ہے, کورٹ ڈیسائیڈ کرے, پارلیمنٹ ڈیسائیڈ کرے. لیکن میاں صاحب کبھی فضل الرحمان کے فیور میں جاتے ہیں, کبھی کہیں جاتے ہیں. لیکن میں نہیں سمجھ رہا کہ میاں صاحب, چونکہ مسلم لیگ ہمیشہ محب وطن لوگوں کی جماعت رہی. مسلم لیگ نے اپنی قربانی دے دی, اپنے لوگوں کی قربانی دے دی, اپنا سائز چھوٹا کرا لیا, لیکن وطن کے خلاف کوئی بات نہیں کی, اپنے اداروں کے خلاف کوئی بات نہیں کی. میاں صاحب اپنی ذاتی دشمنی میں اتنے آگے چلے گئے ہیں کہ پہلے انہیں اداروں کے پیچھے لگ گئے, اب وہ سسٹم کے پیچھے لگ گئے ہیں اپنی ذاتی انا کی خاطر, اپنی ذاتی ایک بدلے کی سوچ کی خاطر. ہم نہیں سمجھتے کہ مسلم لیگ کی ایک اور ایشو ہے. مسلم لیگ کی قیادت اپنی انا اور اپنے مفادات کی وجہ سے پی ایم ایل این وہ اکٹھے نہیں ہو سکتے, لیکن مسلم لیگوں کا جو ورکر ہے اور جو عہدیدار ہے ان سب کے دل کٹھے دھڑکتے ہیں. ہم تو پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم, جو کہ ہمارے دم چھلا کوئی نہیں ہے آگے, ہم تمام مسلم لیگ کے ورکرز کو دعوت دیتے ہیں بجائے اس کے کہ آپ کو مسلم لیگ کو ملک دشمن کہلائے, بہتر یہ کہ پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم میں ہے جو وطن پرست پارٹی ہے, بہتر پارٹی ہے, بردبار پارٹی ہے اور سب کو ساتھ لے کے چلنے والی پارٹی ہے. تو ہم سمجھ رہے ہیں کہ انشاءاللہ ہمارا خود ہم بہتر جا رہے ہیں. دیکھیے جی, مسلم لیگی سب چاہتے ہیں کہ ہونی چاہیے, لیکن مسلم لیگ کے قائدین مسلم لیگ کا اتحاد نہیں چاہتے. لیکن حقیقت یہی ہے کہ مسلم لیگ, جو لوگ اپنی انا کی خاطر مسلم لیگ کے اتحاد میں رکاوٹ ہیں, ان کو چھوڑ کر تمام لوگوں کو اکٹھے ہو جانا چاہیے. دیکھیے جی, اگر تمام پوری قوم اکٹھی ہو جائے تو پاکستان بالکل میں سمجھتا ہوں کہ مکمل ہو سکتا ہے اگر انتخابات آئینی طریقے سے کرائے جائیں. اور دوسری ایک اور میں آپ کے سوال کے جواب میں بتا دوں, جو حالات آپ نے سلالہ چیک پوسٹ کا حوالہ, یہ تمام حوالے دیے, تو میں ایک بتاتا چلوں کہ امریکنز ہمیں کیری لوگر بل سمیت, فوجی امداد سمیت اور دیگر سول امداد سمیت $12.5 بلین کا 5 سال میں انہوں نے ہم سے کمٹمنٹ کیا ہے. اس کے اندر بھی اکثر کبھی ان کی سینٹ پابندی لگا دیتی ہے, کبھی ان کا پینٹاگون پابندی لگواتا ہے, کبھی ان کے سینیٹرز پابندی لگواتے ہیں. لیکن صرف وہ افغانستان میں آج کل بھی وہ ایک ہفتے کے اندر ان کا $2.5 بلین کی ان کی ایک ہفتے کا خرچ ہے. تو صرف سوا مہینے کے افغان وار میں سوا مہینے کا پیسہ ہم سے 5 سال میں کمٹ کیا ہے. اس سے زیادہ تو $15 بلین چائنا نے ہمیں سول امداد دے دی ہے. تو بات یہ کہ امریکنز نے یہ $12.5 بلین ڈال کر دے کے ہمیں خرید نہیں لیا ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم, اگر آپ نے جو الیکشن کی بات کی, اگر ہم ایک فوٹنگز میں کھڑے ہو جائیں تمام پولیٹیکل پارٹی, ہم کو افراتفری کون کرتا ہے؟ ہم کرتے ہیں. افراتفری پولیٹیکل پارٹیز کرتی ہیں. ہم طے کر لیں کہ ہم نے ملک میں سیاسی افراتفری نہیں پھیلانی, الیکشن ہونے چاہیے, میرے خیال ہے سب اکٹھے کرا سکتے ہیں. اور مجھے اس طرف ملک جاتا ہوا, ارلی الیکشن کی طرف ملک جاتا ہوا لگ رہا ہے, اور انشاءاللہ دوبارہ اپنی کامیابی بھی نظر آ رہی ہے. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ جماعت علی شاہ کو بہت سارے لوگ ملک سے بھاگ جاتے ہیں, لیکن جماعت علی شاہ کا جانا اس ادارے کی ناکامی ہے جس کی یہ ذمہ داری تھی. ہم ہر ایشو پہ گورنمنٹ کی ناکامی قرار نہیں دے سکتے, لیکن اداروں کی ناکامی ضرور قرار دے سکتے ہیں. لیکن اب اس کو انٹرپول کے ذریعے واپس لانا چاہیے اور غداری کے اوپر اس کو پھانسی دینی چاہیے. یہ جی ہم اس کو لاپرواہی اور نااہلی ہم سب سے اس کو گردان سکتے ہیں. اور میں وہی کہتا ہوں کہ اداروں میں جو ٹارگیٹڈ جو آپریشن ہونا چاہیے, سب کو ایک بم مار کے نہیں اڑا دینا چاہیے. جہاں کرپشن ہے, جہاں غلطی ہے, وہاں آپریشن ضرور ہونا چاہیے. دیکھیے میری ایک اطلاع تو کچھ لگتا ہے کہ شاید پہلے تو ہم ایک اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اور ان کے حکم کی تعمیل میں ہم شاید ان کو سپلائز دے رہے تھے. اب شاید جو میری جسٹ ایک اطلاع ہے, لیکن میں اس کے زیادہ معلومات میرا فورم نہیں ہے, لیکن سنا ہے کہ کوئی بات چیت چل رہی ہے, کوئی کمرشل بیسس پہ شاید کوئی, اگر ملک کو فائدہ ہوگا, اگر اس ملک کو کوئی فائدہ ہے, ہمارے عوام کو فائدہ ہے, عوام کی بہتری ہے کوئی اس میں, شاید کوئی بات چیت کا راستہ کھل سکے. لیکن اس انداز میں ہم بالکل ڈیٹو کی سپلائی, جو میرا ایک ذاتی طور ایک مشاہدہ ہے, کہ بحال ہونے نہیں جا رہی. میں ایک بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ ڈاکٹر عبدالرب سانگھی صاحب جو ہیں, یہ 47 دن ہو گئے ہیں کڈنیپنگ ان کی ابھی تک بازیاب نہیں ہوئے ہیں. تو میں آج لاڑکانہ میں بیٹھ کر آپ سب کے سامنے اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر میں امید رکھتا ہوں کہ یہاں کی انتظامیہ, ہوم ڈپارٹمنٹ
اسپیشلی منظور وسان صاحب ان کی بحالی کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے، اور انشاءاللہ اس کے لیے میں خود بھی کوشش کروں گا۔ اور اس کے بعد ایک اور چیز، سار شاہ، ان کا مجھے پتہ چلا تو مجھے بڑا دکھ ہوا، اس لیے کہ مسلم لیگی ہم سب کو اپنے خاندان کی طرح سمجھتے ہیں۔ میں کراچی ہاسپٹل میں ان سے ملنے گیا، 3 دن ہو چکے تھے۔ آپ دیکھیں ایک شخص اپنے آپ کو 18 کروڑ عوام کا مسیحا گردان رہے میاں صاحب، لیکن ایک وہ شخص جو اس دن اس نے بات کی مجھ سے، میرے پاس فوٹیج موجود ہے، میرا کیمرہ میرے ساتھ تھا، انہوں نے کہا کہ جی میں میاں صاحب کا عاشق ہوں، میں ورکر ہوں، میرے پاس ثبوت موجود ہے، مجھے صرف ملنا تھا، مجھے ان کو یہ تھا کہ مجھے اعتماد میں لے لیں، ملنے تک مجھے نہیں، میں نے آگ لگا لی، چلے کچھ بات نہیں۔ 4 دن گزرنے کے باوجود ایک شخص کوئی اس کو نہ پوچھنے گیا، نہ اس کی امداد کی، اور جس دن اس نے کہا میں شاید کل مر جاؤں، لیکن میں بتا دوں کہ میں میاں صاحب کا ہوں، میں مسلم لیگی ہوں، اس کو کوئی امداد نہیں دی۔ تو ایسے دعوے، مسیحائی کے دعوے نہ کریں، ایک اس شخص کو آپ مدد نہیں دے پا رہے جو کہ آپ کی بات کر رہا ہے، چلے مسلم لیگی نہیں تھا، وہ 18 کروڑ میں سے ایک پاکستانی تو تھا۔ تو اس قسم کے دعووں کو عوام کو سمجھنا چاہیے، اور آگے بڑھنے کے لیے ہمیں وہ لیڈرز جو جن کا کوئی قبلہ درست نہیں ہے ان سے بچ کے رہنا چاہیے۔ دیکھیے جی، اگر معافی مانگتے تو بھی انہیں ایئر بیس تو خالی کرنا تھا، لیکن آپ یہ سمجھ لیں کہ وہ ہمیں اپنی کالونی سمجھتے ہیں، وہ ہمیں غلام سمجھتے ہیں، لیکن اب ہماری قوم نے ثابت کر دیا ہے کہ ہم ایک ساتھ کھڑے ہو گئے۔ اور آپ ایک چینج دیکھیں کہ جب آپ شیری رحمان وہاں جا رہی ہیں تو انہوں نے 1 ہفتے کے اندر اوباما نے کہا اپنے آگے ڈاکومنٹ دے دیں آ کے، ہم اگر کھڑے ہوئے ہیں تو ہمیں مانا ہے، اگر ہم غلامی کرتے رہتے، جوتے چاٹتے رہتے تو ہمیں جوتوں پہ چٹواتے رہتے ہم سے۔ تو بات سمجھتا ہوں کہ ہمیں انہیں معافی مانگنی پڑے گی، اور معافی مانگے بغیر امریکنز کا گزارا نہیں ہے۔ ان کا جو ایگزٹ ہے افغانستان سے، اگر آج پاکستان پیچھے ہٹ جائے تو شاید ان کا افغانستان ان کا قبرستان بن جائے، یہی ممکن ہو سکتا ہے۔